अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, वो अलामात आज हम जानेंगे कि जिन अलामात की बिना पर हम ये कह सकते हैं कि बस अल्लाह ताला हमको कामयाब कर देगा। हमें जानने की बड़ी जल्दी होती है कि हम कब कामयाब होंगे, अल्लाह ताला कब हमें अच्छे दिन अता करेगा। तो आज मैं आपको 3 अलामात बताने वाला हूँ। अगर ये 3 अलामात पाए जाते हैं कुरान मुक़द्दस की रोशनी में, हम जानेंगे ये 3 अलामात अगर पाए जाते हैं तो हमें ये बात का अंदाज़ा लग जाएगा कि अल्लाह ताला हमको कामयाब करने वाला है। और वो कौन सी कामयाबी अल्लाह ताला हमको देगा, तो वो कौन सी कामयाबी? क्या सिर्फ दुनियावी कामयाबी? नहीं, वो कामयाबी ऐसी कामयाबी होंगी कि वो अल्लाह ताला दुनिया में भी हमको कामयाब कर देगा, आखिरत में भी कामयाब कर देगा। और कामयाबी कहते ही उसे कि दुनिया में भी वो कामयाबी बाकी रहे, आखिरत में भी वो कामयाबी बाकी रहे। वो कामयाबी भी है दुनिया में, जो इंसान की सांसों का तसलसल टूटता है तो वो कामयाबी ख़त्म हो जाती है। माल की कामयाबी, औलाद की कामयाबी, और एक लेवल की कामयाबी, पोजीशन की कामयाबी, कुर्सी की कामयाबी। इंसान मरता है, वो कामयाबी फ़ना हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। लेकिन मैं जिस कामयाबी की बात कर रहा हूँ वो दोनों कामयाबियाँ हैं, यानी दुनिया की भी कामयाबी और आखिरत की भी कामयाबी। और हम जानेंगे कुरान की रोशनी में। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, कामयाबी का देने वाला अल्लाह पाक है, पोजीशन का, लेवल का देने वाला अल्लाह पाक है। अल्लाह ताला अगर चाहे तो कोई बंदा हमसे वो कामयाबी नहीं छीन सकता। अल्लाह ताला अगर न देना चाहे तो हम कितना भी एफर्ट लगा ले, कितना भी कुछ भी कर ले, वो कामयाबी हमारे हाथ आने वाली नहीं है। क्योंकि कामयाबी का देने वाला, इज़्ज़त का देने वाला, दौलत का देने वाला अल्लाह है। व तो इज़्ज़ु मन तशा व तो ज़िल्लु मन तशा। इज़्ज़त का देने वाला भी अल्लाह है, ज़िल्लत का देने वाला भी अल्लाह है। अगर बंदा शुक्र करे तो अल्लाह इन नेमतों को बढ़ा देता है। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम लइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। अगर शुक्र बंदा नहीं करेगा, अल्लाह का अज़ाब बड़ा सख्त है। बहरहाल, तो हम इन 3 पॉइंट्स के ऊपर बात करने वाले हैं। अगर ये साइंस हमारे अंदर आते हैं, अगर ये अलामात, निशानियाँ हमारे अंदर से ज़ाहिर होती है, तो समझ लेना कि हम बस कामयाबी के बहुत करीब है, अल्लाह ताला अता करेगा। अगर वो चीज़ें हमें पहले नहीं थी, अब आ रही है, तो समझ लेना अल्लाह ताला कामयाब करने वाला है। नंबर 1, कुरान मुक़द्दस में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह। ए वो लोगो जो ईमान ले आए, तक़वा इख्तियार करो। इत्तक़ुल्लाह, तक़वा इख्तियार करो। तक़वा क्या है? गुनाहों से बचना, नेकियां करना। अब तक़वा सिर्फ इसी का नाम है कि गुनाहों से बंदा बचे, नेकियों की तरफ माइल हो। हमारे शेड्यूल के अंदर देखें, हम अगर कारोबार करते हैं, हम अगर टीचर हैं, पढ़ाते हैं, हम अगर जो है जॉब करते हैं, कोई भी काम अगर हम कर रहे हो, शादी हो रही है या फिर कोई और तरह का जश्न है, कुछ भी हो, हम उसके अंदर ये देखें। अगर कारोबार करते, सूदी लेन देन से बचे, धोखाबाजी से बचे। अगर हम पढ़ाते हैं तो हम उस पढ़ाने के अंदर कितना अपना एफर्ट लगा रहे हैं, या कौन सी टीचिंग्स हम दे रहे हैं, कहीं गलत और जो है इस्लाम से हट कर या इस्लाम के ख़िलाफ़ टीचिंग्स तो नहीं हम दे रहे हैं, उसका ख्याल करें। हम अगर जॉब कर रहे हैं कहीं पर, तो उसके अंदर हम कोई 2 नंबरी तो नहीं ऐड कर रहे हैं, या सेठ के साथ, जो हमारा बॉस है, उसके साथ हम दगा और धोखा तो नहीं कर रहे हैं। शादी अगर हो रही है घर में, तो क्या उसके अंदर गुनाह वाले काम तो शामिल नहीं है? ढोल बाजा, ताशा गाना वगैरह, या इस्लाम के ख़िलाफ़ जो खुराफात होती है, उनके अंदर तो हम इन्वॉल्व नहीं है। ख्याल करें, हम पूरी अपनी ज़िंदगी को देखें, ज़िंदगी के अंदर आने वाले हर मोड़ को हम देखें। क्या हम उसके अंदर गलत रिवाज, गलत रस्म व रिवाज को ऐड तो नहीं कर रहे? अगर कर रहे हो तो बचे, और अगर बच रहे हैं हम, तो ये अलामत है कि आपको अल्लाह ताला कामयाब करने वाला है। पहले नहीं बचते थे, अब बच रहे हैं, तो कामयाबी आपके कदम चूमने वाली है। बहुत जल्दी कामयाबी आपके कदम चूमने वाली है। ये पहला उसूल है कामयाबी का, और ये पहली निशानी है आपके कामयाब होने की। नंबर 2, अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, वब्तगू इलैहिल वसीला। अल्लाह ताला की राह में वसीला ढूंढो, वसीला तलाश करो। आपका कारोबार है तो आप उस कारोबार के वसीले से अल्लाह तक पहुँचे। अल्लाह ताला जो इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर है, हर शय पर गालिब है, हर शय पर कादिर है,
اس نے بھی وسیلے کے ساتھ ہم تک اپنا دین پہنچایا، محمد عربی کا وسیلہ بنایا۔ قرآن اگر بھیجا تو محمد عربی کے وسیلے سے قرآن ہم تک اللہ تعالیٰ نے پہنچایا۔ تو اس نے، چونکہ دنیا جو ہے وہ اسباب کی جگہ ہے، وسیلے والی جگہ ہے، بغیر وسیلے سے آپ اللہ تعالیٰ تک نہیں پہنچ سکتے، بس بغیر وسیلے سے آپ دین کی مٹھاس کو نہیں چکھ سکتے، بغیر وسیلے سے اللہ تعالیٰ کو کامیاب نہیں کر سکتا۔ آپ کو وسیلہ اختیار کرنا پڑے گا۔ کامیابی چاہتے ہو تو آپ کو دین کو وسیلہ بنانا پڑے گا۔ اللہ تک پہنچنا چاہتے ہو تو دین کو وسیلہ بنانا پڑے گا، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ بنانا پڑے گا، قرآن کو وسیلہ آپ کو بنانا پڑے گا۔ کامیابی اگر چاہتے ہو تو بھی آپ کو دین کو وسیلہ بنانا پڑے گا، اس کے بغیر آپ کو کامیابی نہیں مل سکتی۔ تو آپ کو وسیلہ بنانا ہے، مال کو وسیلہ بنا کر اللہ تک پہنچو، تجارت کو وسیلہ بنا کر اللہ تک پہنچو، نماز کو وسیلہ بنا کر کے اللہ تعالیٰ تک پہنچو، دین کو وسیلہ بنا کر کامیابی تک پہنچو۔ تو دوسرا اصول کامیابی کا وہ یہ ہے کہ وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، وسیلہ اختیار کرو۔ اور اگر آپ وسیلہ اختیار کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ تجارت کے ذریعے مال دے رہا ہے، اس مال کے ذریعے سے آپ دین کا نفع کر رہے ہو، اسلام کا نفع کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ تک پہنچ رہے ہو، تو یہ دوسری علامت ہے، دوسری نشانی ہے کہ آپ کے اچھے دن آنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرنے والا ہے۔ تیسرا، وَجَاهِدُوا فِي سَبِيلِهِ، آپ کو کوشش کرنی ہے اللہ تعالیٰ کی راہ میں، فی سبیلہ، اللہ تعالیٰ کی راہ میں آپ کو ایفرٹس لگانا ہے۔ آپ کے پاس اگر مال ہے، مال کے ذریعے سے آپ کو اللہ تعالیٰ تک پہنچنا ہے، مال کو خرچ کر کے اچھی جگہ، اور اس کی راہ میں کوشش کرنی ہے، تجارت کے ذریعے سے اس کی راہ میں کوشش کرنی ہے، نماز کے ذریعے سے اس کی راہ میں کوشش کرنی ہے، اور کوشش اچھی والی کوشش کرنی ہے۔ فی سبیل اللہ تعالیٰ نے کہا تو کوشش کرو۔ کیسے کوشش کرنا؟ فی سبیل، اس کی راہ میں کوشش کرنا ہے، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں کوشش کرنا ہے۔ ورنہ کوشش ہم بہت کرتے ہیں، فضول کے اندر کوشش کرتے ہیں، فضول کاموں میں، انسان گناہ کے کام میں بھی کوشش کر سکتا ہے، انسان فضول کاموں کے اندر بھی کوشش کر۔ وہ ہارون رشید کے دربار میں ایک بندہ آیا کمال دکھانے کے لیے، کرتب کچھ دکھاتے لوگ، وہ کرتب دکھانے کے لیے ہارون رشید کے دربار میں آیا۔ اس نے 2 سوئی لی، وہ جو اس سے کپڑا سیتے ہیں، وہ 2 سوئی لی، ایک سوئی کو زمین میں گاڑ دیا، بہت دور چلا گیا، دوسری سوئی کو پھینکا، تو وہ جو دوسری سوئی کو اس نے پھینکا، وہ سوئی، وہ جو گڑھی ہوئی سوئی تھی، اس کے ہول میں سے باہر نکلی۔ یہ اس کا کمال تھا، یہ اس کے پاس اسکل تھی کہ اتنا سا ہول جو اس کا تھا گڑھی ہوئی سوئی کا، اس کے اندر سے وہ باہر نکلی جو اس نے سوئی پھینکا وہ والی۔ تو حیران تھے سارے لوگ، کیا اس کی اسکل کیا ہے، کیا فن ہے اس کے پاس، اس نے بڑی پریکٹس کی ہوں گی، بڑی کوشش کی ہوں گی، بڑی محنت کی ہوں گی۔ ہارون رشید نے بھی یہ کمال اس کا دیکھا، یہ کرتب دیکھا، تو ہارون رشید نے کہا کہ اس کو 100 دینار دیے جائے اور 100 کوڑے لگائے جائے۔ جو دربار میں بیٹھے تھے وہ حیران تھے کہ یہ کیسا فیصلہ ہے اور یہ کیسا نوازنا ہے کہ 100 کوڑے بھی اس کو لگائے جائے، 100 کوڑے مارے جائے اور 100 دینار دیے جائے۔ درباریوں نے سوال کیا تو ہارون رشید نے جواب دیا کہ 100 دینار کا انعام اس لیے کہ اس نے کمال بڑا اچھا دکھایا، کرتب بڑا اچھا دکھایا، 100 کوڑے اس لیے کہ اس نے محنت بڑی کی، اس نے کوشش بڑی کی، اور وہ کوشش اور محنت کے بعد سیکھا تو کیا، ایک فضول چیز جس کا کوئی نفع نہیں، ایسی فضول چیز کے اندر اس نے کوشش کی، اس وجہ سے اس کو 100 کوڑے کی سزا۔ تو محنت بھی کرے تو ایسی محنت کے کچھ نفع ملے اس کا، اور کوشش اس نفع کے ذریعے سے یہ ہو کہ اللہ تک پہنچنا ہے، اللہ کی راہ میں کوشش کرنی ہے۔ تو میرے بھائیوں اور میرے بہنوں، یہ 3 چیزیں دیکھیں، تقویٰ، نمبر 2 وسیلہ، نمبر 3 اللہ کی راہ میں کوشش۔ اگر یہ 3 علامات آپ کے سامنے ظاہر ہوتی ہے تو سمجھ لے کہ اللہ تعالیٰ نوازنے والا ہے، آپ اچھے دن آنے والے ہیں آپ کے۔ اور اگر نہیں آپ کو سائنس نظر آ رہی ہے تو پیدا کرے، یہ 3 اصول ہے کامیابی کے۔ اگر یہ 3 اصول ہم اپنے اندر پیدا کریں گے تو اللہ کامیابی اور کامرانی سے ہمیں امکنار فرمائے۔